अस्सलामुअलैकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ ये आवाज़ है सारा अफजल की। सबसे पहले आज के खबरनामे में शामिल अहम खबरों पर एक नज़र। शी जिनपिंग का आला मयार की मालियाती तरक्की को फ़रोग़ देने के मौजू पर सूबाई और वजारती सतह पर अहम सरकर्दा केडर्स के सेमिनार की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। चीन में पाकिस्तान के सफ़ीर का चीनी सूबे सिचुआन का 4 रोज़ा दौरा और बोआओ एशियन फोरम 2024 की सालाना कॉन्फ्रेंस मार्च के अवाखिर में मुनक्किद होगी। आइए जानते हैं खबरें तफसील के साथ। 16 जनवरी को चीन के नेशनल स्कूल ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन में सूबाई और वजारती सतह के अहम सरगर्दा केडर्स के लिए आला मयार की मालियाती तरक्की को फ़रोग़ देने के मौजू पर सेमिनार का आगाज़ हुआ। CPC सेंट्रल कमेटी के जनरल सेक्रेटरी, अवामी जमहूरियत चीन के सदर और सेंट्रल मिलिट्री कमीशन के चेयरमैन शी जिनपिंग ने इफ्तिताही तकरीब से खिताब किया। अपने खिताब में उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि चीनी खसूसियात के साथ मालियाती तरक्की का रास्ता न सिर्फ जदीद मालियाती तरक्की के मारूजी कवानीन की पैरवी करता है, बल्कि चीन के कौमी हालात के लिए मौजू खसूसियात भी रखता है जो बुनियादी तौर पर मगरबी मालियाती मॉडल से मुख्तलिफ है। हमें अपनी खुद एतमादी पर कायम रहना चाहिए और अपने रास्ते को वसी से वसी तर बनाना चाहिए। शी जिनपिंग ने इस बात पर जोर दिया कि एक मालियाती ताकत एक मजबूत इक्तसादी बुनियाद पर मबनी होनी चाहिए, जिसमें ज़बरदस्त माशी ताकत, साइंसी और तकनीकी ताकत और जामे कौमी ताकत शामिल है। उन्होंने कहा कि इसके साथ ही अहम बुनियादी मालियाती अनासर का एक सिलसिला भी होना चाहिए, यानी एक मजबूत करेंसी, एक मजबूत मरकज़ी बैंक, मजबूत मालियाती इदारे, मजबूत बैनुल-अक़वामी मालियाती मरकज़, मजबूत मालियाती निगरानी सिस्टम और एक मजबूत मालियाती टैलेंट टीम। एक मालियाती ताकत की तामीर के लिए तवील मुद्दती कोशिशों की ज़रूरत होती है। चीनी खसूसियात के साथ एक जदीद मालियाती निज़ाम की तामीर के लिए हमें माली ख़तरात, ख़ास तौर पर इंतज़ामी ख़तरात की रोकथाम और हल पर तवज्जो मरकूज़ करनी चाहिए। 15 जनवरी को त्यूनिस के सदर काइस सईद ने दारुल हुकूमत त्यूनिस में CPC की मरकज़ी कमेटी के पॉलिटिकल ब्यूरो के रुकन और वज़ीर ख़ारिजा वांग ई से मुलाकात की। वांग ई ने चीन के बुनियादी मफादात और अहम ख़दशात से मुतअल्लिक़ उमूर पर त्यूनिस की हिमायत का शुक्रिया अदा किया और त्यूनिस की खुदमुख्तारी, आज़ादी और कौमी वक़ार के तहफ़्फ़ुज़, अपने कौमी हालात के मुताबिक तरक्की की राह तलाश करने और कौमी इस्लाहात के अमल को आज़ादाना तौर पर आगे बढ़ाने में चीन की हिमायत जारी रखने का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि हम बाहमी सियासी एतमाद को मजबूत बनाने, मुख्तलिफ शोबों में ताउन को फ़रोग़ देने और अपनी अपनी तरक्की में तेज़ी लाने के लिए तैयार हैं। काइस सईद ने त्यूनिस और चीन के सिफारती ताल्लुकात की 60 साला तरक्की और नतीजा खेज़ ताउन को सराहा। उन्होंने कहा कि त्यूनिस बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में फ़ाल तौर पर शिरकत जारी रखेगा और चीन के कामयाब तजर्बे से इस्तिफ़ादा करते हुए त्यूनिस की खसूसियात के साथ जदीदियत को फ़रोग़ देगा। त्यूनिस के सदर ने कहा कि हम जमहूरियत और इंसानी हुकूक़ के नाम पर दूसरे ममालिक के दाखिली मामलात पर बेबुनियाद बयानात देने की मुखालिफत करते हैं। सदर शी जिनपिंग की जानिब से पेश किए जाने वाले सिलसिलावार इनिशिएटिव्स चीन के सकाफती विरसे और आलमी विजन का इजहार हैं। काइस सईद ने कहा कि त्यूनिस चीन और दीगर तरक्की पजीर ममालिक के साथ मिलकर इंसानियत की मुश्तरका अक़दार को बरकरार रखने, बैनुल-अक़वामी अदल इंसाफ का दिफा करने और हमनसी माशरे की तश्कील के लिए तैयार है। वांग ई ने उसी दिन त्यूनिस के वज़ीर ख़ारिजा नबील अम्मार से भी मुलाकात की। चीन में पाकिस्तान के सफ़ीर खलील हाशमी ने 10 से 13 जनवरी तक जनूब मगरबी चीन के सूबे सिचुआन का दौरा किया, जो चीन का एक इक़्तिसादी और सकाफ़ती मरकज़ है। इस दौरे के दौरान उन्होंने सूबाई क़यादत, कारोबारी इदारों, माहिरीन तालीम, पाकिस्तानी कम्यूनिटी और चीनी मीडिया से मुलाकातें कीं। अपने दौरे के दौरान पाकिस्तानी सफ़ीर ने सिचुआन सूबे की चाइना काउंसिल फॉर प्रमोशन ऑफ इंटरनेशनल ट्रेड के ज़ेर एहतमाम सरमायाकारी गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस में शिरकत की और कारोबारी अफराद और इदारों की हौसला अफजाई की कि वो आज़ादाना टैक्स निज़ाम से फ़ायदा उठाएं और पाकिस्तान में बरामदी सनतों में सरमायाकारी करें। 4 रोज़ा दौरे में पाकिस्तानी सफ़ीर ने नियजियांग शहर की शहरी हुकूमत की जानिब से मुनक्किदा एक तकरीब से भी खिताब किया, जिसमें 182 टन पाकिस्तानी खुश्क मिर्चों की पहली खेप की चीन आमद का जश्न मनाया गया। तकरीब में पाकिस्तानी शहर मुल्तान और चीनी शहर नियजियांग के दरमियान सिस्टर सिटी ताल्लुकात के लिए लेटर ऑफ इंटेंट पर भी दस्तखत किए गए। अपने दौरे के दौरान सिचुआन यूनिवर्सिटी के पाकिस्तानी तलबा से गुफ्तगू करते हुए खलील हाशमी ने पाक चीन ताल्लुकात की तारीखी अहमियत,
آئرن برادرز کے پائیدار رشتے اور ان تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ اس سے پہلے انہوں نے سچوان یونیورسٹی میں 2008 میں قائم ہونے والے پاکستان ریسرچ اینڈ اسٹڈی سینٹر کا دورہ کیا اور یونیورسٹی کے صدر سے ملاقات کی، جس میں دو طرفہ تعلقات کو فروغ دینے میں تعلیمی تحقیق اور اسکالرشپ کی اہمیت پر روشنی ڈالی گئی۔ 15 جنوری کو پاکستان میں چینی سفارت خانے نے اسپرنگ فیسٹیول پیکیجز تقسیم کرنے کی تقریب کا انعقاد کیا۔ پاکستان میں چین کے سفیر جانگ زیدونگ اور پاکستان میں سمندر پار چینیوں کے نمائندوں نے تقریب میں شرکت کی۔ جانگ زیدونگ نے جشن بہار کی مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ مستقبل میں چین پاکستان اقتصادی راہداری کی معیاری تعمیر کو مزید فروغ دیا جائے گا اور اس کا ایک اپ گریڈ ورژن تیار کیا جائے گا۔ تقریب میں شریک نمائندوں نے کہا کہ اسپرنگ فیسٹیول پیکیج پاکستان میں چینی ہم وطنوں کے لیے مادر وطن اور پاکستان میں چینی سفارت خانے کی ان کے لیے توجہ اور احساس کی عکاسی کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ اپنی مادر وطن کی مضبوطی اور چین کی طاقت میں اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے تاکہ چینی ثقافت مزید گہرے اثرات مرتب کر سکے اور مختلف شعبوں میں چین اور پاکستان کے درمیان تبادلوں اور تعاون کو فروغ دینے میں زیادہ کردار ادا کیا جا سکے۔ 15 جنوری کو اسٹیٹ ایڈمنسٹریشن آف فارن ایکسچینج نے چین کی ادائیگیوں اور آمدنیوں کے بارے میں تفصیلات جاری کی۔ اعداد و شمار کے مطابق چین کی غیر ملکی زر مبادلہ مارکیٹ نے مستحکم طور پر کام کرتے ہوئے مضبوط لچک کا مظاہرہ کیا۔ چین کے سرحد پار سرمایہ کا بہاؤ زیادہ متوازن ہوا ہے اور غیر ملکی زر مبادلہ کے لین دین معقول اور منظم رہے ہیں۔ اس کے علاوہ RMB کی شرح تبادلہ میں دونوں سمتوں میں اتار چڑھاؤ رہا، جو نومبر 2023 کے بعد سے مستحکم اور بحال ہوئی ہے، اور شرح تبادلہ عام طور پر مستحکم رہنے کی توقع ہے، جبکہ ادائیگیوں اور آمدنیوں کا توازن بنیادی طور پر متوازن رہا ہے اور غیر ملکی زر مبادلہ کے ذخائر پورے سال کے لیے 3.1 ٹریلین امریکی ڈالر سے زیادہ پر مستحکم رہے ہیں۔ اس کے علاوہ چین میں غیر ملکی سرمایہ کاری میں مثبت رجحان دیکھا گیا ہے۔ اسٹیٹ ایڈمنسٹریشن آف فارن ایکسچینج کے ڈپٹی ڈائریکٹر اور ترجمان وانگ چونینگ نے کہا کہ مستقبل میں چین کی زر مبادلہ مارکیٹ کے لیے ایک مضبوط بنیاد موجود ہے۔ چین کا ادائیگیوں کے توازن کا ڈھانچہ مستحکم ہے، غیر ملکی زر مبادلہ کی مارکیٹ کی لچک میں اضافہ ہوا ہے، جو بیرونی خطرات کے خلاف بہتر مقابلہ کر سکتی ہے اور اس کا جواب دے سکتی ہے۔ 15 جنوری کو جمہوریہ ناورو کے علاقے آرون میں چائنا میڈیا گروپ کا رپورٹنگ اسٹیشن فعال ہو گیا۔ یہ دنیا میں چائنا میڈیا گروپ کا 152واں رپورٹنگ اسٹیشن ہے۔ چائنا میڈیا گروپ کے رپورٹر لی لنگ فنگ نے اسٹیشن کی پہلی رپورٹ دنیا کے سامنے پیش کی، جس کا عنوان تھا ناورو اور تائیوان نے سفارتی تعلقات منقطع کر لیے۔ 16 جنوری کو بوآو ایشین فورم کی جانب سے ایک پریس کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ فورم کے سیکریٹری جنرل لی باؤڈونگ نے کہا کہ 2024 کا سالانہ اجلاس 26 سے 29 مارچ تک چین کے صوبہ خینان کے شہر بوآو میں منعقد ہوگا۔ اس وقت سالانہ اجلاس کی تیاریاں ایک تسلسل کے ساتھ منظم طریقے سے جاری ہیں۔ لی باؤڈونگ نے کہا کہ اس سال کے سالانہ اجلاس کا موضوع ایشیا اور دنیا، مشترکہ چیلنجز اور مشترکہ ذمہ داریاں ہے۔ اجلاس کے 4 اہم حصوں میں عالمی معیشت، سائنسی اور تکنیکی جدت طرازی، سماجی ترقی اور بین الاقوامی تعاون شامل ہیں۔ اس کے علاوہ گلوبل ہیلتھ فورم، انٹرنیشنل سائنس، ٹیکنالوجی اینڈ انوویشن فورم، گلوبل اکنامک ڈیولپمنٹ اینڈ سیکیورٹی فورم اور گلوبل اربن گرین ڈیولپمنٹ اینڈ رورل ریوائٹلائزیشن فورم جیسے موضوعاتی فورمز اور اجلاسوں کا ایک سلسلہ بھی اس سال کی فہرست میں شامل ہے۔ فورم ایشیائی اقتصادی انضمام، سبز ترقی، سائنسی اور تکنیکی جدت طرازی اور ڈیجیٹل معیشت جیسے موضوعات پر تحقیق کو مضبوط بنانے اور خصوصی رپورٹس جاری کرنے کا سلسلہ بھی جاری رکھے گا۔ 15 جنوری کی شام 227 ٹرک امداد لے کر غزہ کی پٹی میں داخل ہوئے۔ فلسطینی پناہ گزینوں کے لیے اقوام متحدہ کی ریلیف اینڈ ورکس ایجنسی کی 15 تاریخ کی اطلاعات کے مطابق فلسطین اور اسرائیل کے درمیان تنازع کے موجودہ دور کے آغاز کے بعد غزہ کی پٹی میں UNRWA کے 150 ارکان ہلاک ہو چکے ہیں اور 66 تنصیبات پر براہ راست حملہ کیا گیا ہے۔ 15 تاریخ کی شام اسرائیلی وزیر دفاع گیلنٹ نے کہا کہ شمالی غزہ کی پٹی میں زمینی حملے کا شدید مرحلہ ختم ہو گیا ہے اور جنوبی غزہ میں خان یونس کے علاقے میں بھی یہ حملے جلد ختم ہو جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ تنازع کے خاتمے کے بعد غزہ پر حکمرانی فلسطینیوں کی ہوگی۔ سامعین، اب تک کی اہم خبریں آپ نے سنی سارہ افضل کی آواز میں۔